अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आगाज़ किस्त में तुर्गुत साहब को शदीद जख्मी दिखाया जाता है। कबीला के सिपाही तुर्गुत को आर्तुग साहब के पास ले जाने के लिए तैयारी कर रहे होते हैं। बमसी ने तुर्गुत के जख्म पे हाथ रखा होता है और वो कुंदुगदू से कहते हैं कि ये आरिकू बुका कौन है। कुंदुगदू कहते हैं कि आरिकू बुका अनातोलिया में हलाकू खान का खास आदमी है। अब तमाम लोग मेरी बात को गौर से सुनो। वो अर्तुगरुल की जबान खुलवाने के लिए हर किस्म का हथकंडा आजमाएगा। बमसी कहते हैं कि हमारे सरदार हरगिज मुंह नहीं खोलेंगे। कुंदुगदू कहते हैं कि बिल्कुल नहीं खोलेंगे बमसी, परेशान मत हो, लेकिन जल्द अज जल्द उन्हें छुड़ाना लाजमी है। इसके बाद एक सिपाही बरके खान के जासूस को मर जाने के बाद उसके कपड़ों को पीछे से कट लगाता है और उसे वहां से वो दस्तावेजात मिल जाती हैं। वो तेजी से कुंदुगदू साहब के पास आता है और कहता है कि ये दस्तावेजात पीठ में छुपाए गए थे। कुंदुगदू उन दस्तावेजात को खोल के पढ़ते हैं। ये 3 अलग अलग दस्तावेजात होती हैं। इसके बाद कुंदुगदू कहते हैं कि अब अर्तुगरुल साहब को ढूंढने की बारी आ गई। इन्हें तलाश किए बगैर हम कबीला हरगिज नहीं जाएंगे। कुंदुज कहते हैं कि तुम लोग दुनिया में कहीं भी जाओ, जिस चूहे के बिल में छुपना हो छुप जाओ, मैं तुम्हें ढूंढ के रहूंगा। इसके बाद मलिक शाह आता है और कहता है, हजूर हमने तुर्गुत साहब को ले जाने के लिए सवारी तैयार कर ली है। कुंदुगदू कहते हैं कि मलिक शाह मेरी बात को गौर से सुनो, इन्हें जो कुछ हुआ सब बताओ और कहो कि वो आए और शोहदा को लेकर जाएं। उन्हें ये भी बताओ कि अर्तुगरुल साहब जिंदा हैं, हम उन्हें तलाश कर रहे हैं। अर्तुगरुल के बारे में कबीले के तमाम लोगों को बताना। इसके अलावा आसपास के कबाइल को भी खबर पहुंचा दो। अब्दुल रहमान से कहो कि उमर कबीला में जाए, इल बिल्गे खातून को बेबुलत के जिंदा होने का बताए ताकि उन्हें पता चल जाए और वो होशियार हो जाएं। नीचे बैठे बमसी तुर्गुत के जख्मी होने पे शदीद अफसुर्दा होते हैं। इसके बाद तमाम लोग तुर्गुत को उठा के कबीले ले जाने के लिए घोड़े के पीछे बांध देते हैं। इसके बाद वो तमाम लोग अर्तुगरुल साहब को ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब को आरिकू बुका एक गार में लेके आता है। आरिकू बुका कहता है कि इसे सोने न देना और दीवार के साथ टेक लगा दो, होश में आने तक इस हालत में रहेगा। इसके बाद वो दोनों अर्तुगरुल के साथ बैठ जाते हैं। आरिकू बुका सुर्ख खून पीने के बाद कहता है कि ये बेबुलत तुम भी पी लो, ये खून पी के तुम खुद को ताजा कर लो। बेबुलत कहता है कि लेकिन इतना खून बहाने के बाद काई कबीला पर आग बरसेगी, हमने सरदार को अगवा कर लिया, अहम तरीन सिपाही मार दिए। आरिकू बुका कहता है कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ अलबास्ती, मैं दुश्मनों को खून से भरा सलाम करने और इन्हें खौफ से चीखो पुकार करवाने आया हूँ। इसके अलावा तलवार गिरा खुलती है। बेबुलत कहता है लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि अर्तुगरुल मुश्किल ताला है। आरिकू बुका कहता है क्या अर्तुगरुल के खित्ते में रहकर अकल तुम्हारे सर से परवाज कर गई अलबास्ती? क्या तुम गुजरा वक्त भूल गए हो? क्या तुम नहीं जानते कि मैं इस जैसे कितने ही मुश्किल लोगों की ज़बानें खुलवा चुका हूँ? आरिकू बुका अर्तुगरुल की जानिब देख के कहता है इसकी जबान के नीचे वो संदूक के काउस और सोना है, बरके खान के साथ किया गया खुफिया मुआहदा है। अगर तुम्हें पता हो कि जमीन कैसे खोदी जाती है तो खजाना तुम्हारा होगा, मैं चप्पा चप्पा ढूंढूंगा। बेबुलत कहता है खोदने के बाद तुम अपना खजाना लो और बाकी मुझ पर छोड़ दो, मैं इंतकाम लेने के बाद तुम्हारी खोदी हुई जगह में अर्तुगरुल को दफन कर दूंगा। इसके बाद मंजर पलटता है। कुंदुगदू अपने सिपाहियों के साथ रवाना होते हैं। वो सिपाहियों को एक जगह रुकने का इशारा करते हैं। इसके बाद वो जमीन पे बैठ के कदमों के निशानात देखते हैं। बमसी कहते हैं भाई क्या ये लोग भाप बनकर उड़ गए हैं? पैरों के निशान यहाँ खत्म हो रहे हैं। कुंदुगदू कहते हैं हलाकू के बेहतरीन सिपाही आरिकू बुका की मातहती में रहा हूँ, लगता है कि इन्हें पता चल गया कि हम ताकुब कर रहे हैं, वो अपने आसार मिटा रहे हैं। कुंदुज कहता है कि अब हम क्या करेंगे, अब्बू को कैसे ढूंढेंगे? कुंदुगदू कहते हैं बमसी तुम इस जगह को अच्छी तरह जानते हो। बमसी तलवार निकाल के जमीन पे कुछ नक्शा खींचता है। जब मलिक शाह कबीला में पहुंचेगा तो जंगल के आस पास सिपाही तलाश करेंगे।
और रात में समादर और राहब पहाड़ पर तलाश करेंगे। हजूर हम इसी वादी में ठहरेंगे। इसके बाद कुंदुगदू कुंदुस को कहते हैं कि तुम गुनगुद के साथ दाईं तरफ जाओ, बमसी तुम मेरे साथ घुड़सवारों के साथ बाईं तरफ चलोगे। हम रात में भी तलाश जारी रखेंगे। कोई नींद नहीं, जल्द या बदेर हम अर्तुगरुल साहब को तलाश कर लेंगे। मशालों के जरिए तलाश किया जाएगा। मशाल की रोशनी देखकर वो जरूर हमारे पीछे आएंगे। ये कहकर वो घोड़ों पर तेजी से अपने अपने रास्ते रवाना होते हैं। मंजर पलटता है और दोबारा गार दिखाई जाती है। बेबुलत कहता है कि अर्तुगरुल मर भी गया तो कुंदुगदू इसकी जगह संभाल लेगा। मुसीबत बनने से पहले इससे भी निमटना होगा। आरिको बुका कहता है कि काइयों का खौफ तुम्हारी नजर और जबान से साफ साफ झलक रहा है। मैंने बहुत पहले फैसला कर लिया था कि किसके साथ क्या करना है। परेशान ना हो अलबास्ती। इनकी बातों के दौरान अर्तुगरुल होश में आते हैं और चुप करके उनके मामलात को सुनते हैं। आरिको बुका कहता है कि खुफिया मालूमात और बरके खान के साथ ताल्लुक को जानने के लिए और अनातोलिया में हमारी पीठ पीछे जारी साजिशों को रोकने के लिए कुंदुगदू को अगवा करेंगे। सिर्फ शाहीन को पकड़ना काफी नहीं होता, बल्कि लाजमी है कि इसकी सांस घोंट दी जाए ताकि छोटे शाहीन बड़े न हो सकें। इतने में अर्तुगरुल होश में आते हैं। अर्तुगरुल शेरों की तरह मुस्कुराते हैं और कहते हैं तो हलाकू खान ने तुम्हें चुना है, तुम्हें यहाँ भेजा है क्योंकि मैं सामने आने वाले हर मंगोल को मार डालता हूँ। आरिको बुका कहता है दुश्मन वो मुझे बहुत पसंद है जो बंधा हुआ होने के बावजूद जुर्रत दिखाए। बुनियादी तौर पर इन लोगों से मेरा किया गया काम जो फौरन बोल पड़े तुम्हारी इस जुर्रत को आहिस्ता आहिस्ता खत्म करते हुए और तुम्हारी जान जलाते हुए मुझे बहुत मजा आएगा। अर्तुगरुल कहते हैं तो तुमने अपना नया मालिक तलाश कर लिया अलबास्ती। अब अपनी दुम उठाओ और भौंकना शुरू करो। जो भी हो बहरहाल मैं इसे उखाड़ फेंकूंगा। अलबास्ती कहता है जब तुम्हारा भतीजा सुलेमान मेरे पास था वो भी बिल्कुल तुम्हारी तरह बात करता था, लेकिन जब मैंने इसके साथ सर के दरमियान में मेखें गाड़ी तो तकलीफ से वो दाएं बाएं लुढ़कने लगा। मुझे आज भी याद है, जब मुझे उसकी हालत याद आती है मेरे कलेजे में ठंड पड़ जाती है। आरिको बुका कहता है मैं तुम्हें बहुत जल्दी जान गया अर्तुगरुल, लेकिन अगर तुम भी मुझे अच्छी तरह से जान लो तो बहुत अच्छा होगा। जब अंधेरा फैलता है तो सबसे पहले पहाड़ मेरे हो जाते हैं। यहाँ से भागना नामुमकिन है, कोई भी तुम्हें बचा नहीं सकता, इसलिए मेरी मांग बगैर जिद के पूरी कर दो। अर्तुगरुल दोबारा मुस्कुराते हैं और कहते हैं कि तुम कह रहे हो कि मुझे जान गए हो, लेकिन इन्होंने तुम्हें गलत मालूमात दी हैं। ये कहते ही अर्तुगरुल एक जोरदार टक्कर गंजे को दे मारते हैं। गंजा आरिको बुका जख्म देखता है। अर्तुगरुल कहते हैं पहाड़ सारे तुम्हारे हो भी जाएं तो कोई जगह ऐसी नहीं है जहां तुम मुझ पर हुक्म चला सको। गंजा आरिको बुका भी बेशर्मों की तरह हंसता है और कहता है आखिरकार तुमने मेरा खून बहा ही दिया अर्तुगरुल। हकीकत में दुश्मनी अब शुरू हुई। अर्तुगरुल कहते हैं तुम्हारा खून खुश्क होने तक ये जारी रहेगा। बेबुलत कहता है कि आरिको बुका इसे थोड़ी ग़िज़ा देते हैं ताकि इसकी अकल वापस आ जाए। आरिको बुका कहता है कि तुमने इतना खून बहाया लेकिन अभी तक इससे मजा लेना नहीं सीखा। दुश्मन को सख्त तरीन तकलीफ पहुंचते हुए देखो और इससे अपनी मर्जी के मुताबिक मजा लो। हम इसके खून का कतरा कतरा करके बहाएंगे, इन लफ्जों की तरह जो इसके मुंह से निकलेंगे। इज़ा रसानी के आलात लेकर आओ। लेकिन जनाब यहाँ अर्तुगरुल बहुत मुतमईन होते हैं और मुसलसल मुस्कुराते हैं। इसके बाद काई कबीले का नगारा बजता है। तमाम लोग सामने आकर देखते हैं कि क्या मुआजरा है। इतने में मलिक शाह तुर्गुत को लेके कबीला पहुंचते हैं। तुर्गुत के कंधे में तीर पैबस्त होता है। अम्मा हाइमा भी इसको देख के आगे बढ़ती हैं। सबसे पहले अम्मा हाइमा तुर्गुत के पास पहुंचती हैं और कहती हैं कि क्या हुआ मेरे बेटे को। इतने में आर्तुग साहब भी पहुंचते हैं। अम्मा हाइमा कहती हैं कि आर्तुग साहब फौरन से इलाज शुरू करें। आर्तुग कहते हैं इन्हें फौरन शिफा खैमा लेकर चलो। इसके बाद अम्मा हाइमा मलिक शाह से पूछती हैं कि क्या मसला हुआ। मलिक शाह कहता है कि हमला हुआ अम्मी जान, हमारे बहुत से सिपाही शहीद हो गए, दुमरुल और मरजान भी शहीद हो गए। ये सुनकर अम्मा हाइमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो कहती हैं कि अर्तुगरुल साहब कहाँ हैं।
मलिक शाह थोड़ी सी खामोशी अख्तियार करता है, जिसे देखकर अम्मा हाइमा शदीद परेशान होती हैं और कहती है, मैं तुमसे बात कर रही हूँ मलिक शाह, तुम्हारे सरदार कहाँ हैं? मलिक शाह कहता है कि अर्तुगरुल साहब को कैद कर लिया गया, वो उन्हें अपने साथ लेकर गए। इसके बाद अम्मा हाइमा कहती हैं कि अपना सर ऊपर उठाओ मलिक शाह, ये सर झुकाने का वक्त नहीं है, सरों के काटने का वक्त है। अब बताओ ये किसने किया? मलिक शाह कहता है कि बेबुलत ने। ये सुन के कबीले के लोग परेशान होते हैं। इसके बाद अम्मा हाइमा ऐलान करती हैं, काई कबीले के जुर्रतमंद सरदारों, बहादुर खवातीन, मेरी बात सुनो, ये रोने का, गम मनाने का वक्त नहीं है। हमारी सांस जब भी टूटने लगे, हमारे सरदार हमारी तरफ दौड़े, अब हम उनकी तरफ दौड़ेंगे। कबीला में मौजूद सिपाही फौरन अपने सरदार की तलाश में निकले और खवातीन कबीला में रहेंगी, अपने हथियार जिस्म पर सजा कर हालत जंग में रहेंगी, और अगर वो जलील कबीला पर मुसल्लत होने आते हैं तो जिस चीज से भी हो सका खून के आखिरी कतरे तक लड़ेंगी। दूसरी तरफ शिफा खाना के अंदर तुर्गुत का इलाज जारी होता है। आतुक साहब कहते हैं कि लोहा गर्म करके लाओ, हम जख्मों को जलाएंगे। इतने में अम्मा हाइमा भी अंदर आती हैं और कहती हैं कि तुर्गुत की हालत कैसी है? आतुक साहब कहते हैं कि हम जख्म को जलाएंगे, जख्म बहुत गहरा है, इस गद्दार ने हसास मकाम पर वार किया है ताकि ये शदीद तकलीफ में हो। इसके बाद आतुक साहब गरम तलवार से तुर्गुत के जख्मों को दागते हैं और या शाफी का विर्द करते हैं। इसके बाद मंजर पलटता है और दोबारा अर्तुगरुल साहब को दिखाया जाता है। अर्तुगरुल साहब की गर्दन के दरमियान में लोहे का शिकंजा लगाया जाता है। अरेको बुका कहता है, क्या तुम्हारी गर्दन दर्द कर रही है अर्तुगरुल? अगर दर्द कर रही है तो तुम इसे नीचे करना चाहोगे, या अगर तुम सो गए और तुम्हारा सर नीचे हुआ तो यह कांटा तुम्हारी गर्दन में खुप जाएगा और तुम मर जाओगे अर्तुगरुल। और अगर तुम इसी तरह इंतजार करते रहे तो दर्द से कराहते रहोगे। तुम्हारे पास अब दो रास्ते हैं, दर्द या मौत। अगर तुम बोलोगे तो तुम्हें छोड़ दूंगा। अर्तुगरुल कहते हैं, जिस चीज को तुम मौत समझते हो वो हमारे लिए शहादत है। जिन चीजों से तुम हमें डराना चाहते हो वही तो हमें हौसला देती हैं। मुझे फर्क नहीं पड़ता अगर तुम मेरे टुकड़े कर दो, तुम मेरे चेहरा पर दर्द नहीं देखोगे, लेकिन क्योंकि तुम मुझे हरा नहीं पाओगे, मैं तुम्हें पागल होता हुआ देखूंगा। आरेको बुका कहता है कि क्या बेहतरीन अल्फाज इस्तेमाल किए, लेकिन ये वो नहीं है जो मैं सुनना चाहता हूँ। तुम मुझे बताओगे कि तुमने आलनचक से क्या हासिल किया? अर्तुगरुल कहते हैं, मैंने इसकी जान ली और इसे गिद्धों को खिला दिया। अरेको बुका कहता है कि तुम अपने आप को अजियत दे रहे हो। मुझे बताओ कि तुम बरके खान के साथ मिलकर क्या करना चाहते हो? सुल्तान के काउस का इसमें क्या किरदार है? इस खुफिया संदूक में क्या है? अर्तुगरुल कहते हैं, अगर तुम जानना चाहते हो तो उसके पीछे जाओ, लेकिन तुम्हारा अंजाम भी इनकी तरह होगा जो पहले इसके पीछे गए थे। इसके बाद अर्तुगरुल बेबुलत का पोल खोलते हैं और कहते हैं, क्या तुम ये बताने वाले नहीं हो कि जब मैंने आलनचक को पकड़ा था तो तुमने घात लगाकर इस पर तीर से हमला किया? क्या तुम कहोगे कि तुमने आलनचक को मारने की कोशिश नहीं की अलबास्ती? अरेको बुका बेबुलत को हैरानी से देखता है। बेबुलत कहता है, ये बिल्कुल सच कह रहा है, मैंने ये सब किया ताकि आलनचक इसके हाथों में न रह जाए। मैंने ये इसके लिए किया ताकि ये हमारे राज ही राज रहें। हर कोई ऐसा ही करता। ये सुनते हुए अरेको बुका का हाथ खंजर पे जा चुका होता है। अरेको बुका खंजर निकालते हुए कहता है, मंगोली जबान लफ्ज जो सच और सही हो वो तेज छुरी के बराबर है। तीर जो तुमने चलाया वो मेरे दिल के अंदर बेवस्त हो गया, लेकिन फिर भी तुम सच्चे हो बेबुलत। अगर तुम उसे न मारते और दुश्मन के पास रहने देते तो गलत होता। इसके बाद अब्दुल रहमान अमरुलू कबीले पहुंचता है। अब्दुल रहमान इल्बिगाय को कहता है, मैं खैमा के अंदर चल के बात करना चाहता हूँ। इल्बिगाय कहती है, अंदर आ जाए। अंदर जाकर अब्दुल रहमान कहता है कि अर्तुगरुल साहब और सिपाही एक जाल में फंस गए। ज्यादातर सिपाही शहीद हो गए और इन्होंने हमारे अर्तुगरुल साहब को पकड़ लिया और ये सब अलबास्ती ने किया। इसके बाद मंजर पलटता है। अरेको बुका को सिपाही कहता है कि हमारे जासूसों ने खबर भेजी है कि इन्होंने काइयों को जंगल में तलाश करते हुए देखा है। अरेको बुका कहता है, मुझे वो शिकार पसंद है जो खुद मेरे पास आए, ना कि जिसे मैं ढूंढूं।
अब हम एक जाल बिछाएंगे और जब कुंदुकतू आएगा हम इसे फंसा लेंगे। अर्तुल कहते हैं तुम जैसे गीदड़ को इसके लिए काफी इंतजार करना पड़ेगा। इसके बाद आरेकोबुका एक कपड़े का टुकड़ा अर्तुल के लिबास से काटता है और उस पर अर्तुल का खून लगाता है। इसके बाद वो कहता है कि इस टुकड़े को ऐसी खुली जगह पर रख दो कि हमारा शिकार खुद चलकर आए। इस तरह यहाँ इस किस्त का इख्तिताम हुआ। कॉल करने वाले को होल्ड करवाकर उसने अपना अकाउंट चेक देखा। जैसे ही उसका रंग उड़ा वैसे ही मनाल ने ज़ेरे लब गुनगुनाना शुरू कर दिया। उसे सीटी मारने की कोशिश भी की। गर्दन मोड़ कर आदमी उसे देखा, उसका गला दबाने के लिए उसके करीब आया। तुमने मेरे फ़ोन को टच किया? नहीं, सिर्फ टच नहीं, मैंने पूरा खंगाल डाला, फिर जो जो अच्छा लगा वो पोस्ट कर दिया। कुछ यहाँ कुछ वहाँ, शो हो तो भरपूर, वरना मज़ा नहीं आता। उसने इत्मीनान से कहा, आज की रात तुम्हारी आखिरी रात है। वो चिल्लाया, ये तुम कैसे बात कर रहे हो? अपनी भैंस से? सिकंदर अहमद आ चुके थे पापा, उसने मेरे फ़ोन से मेरा पर्सनल डेटा शेयर कर दिया है। वो अपना गुस्सा दबाता मुश्किल बोला, मैंने उसके फ़ोन को हाथ भी नहीं लगाया, ये झूठ बोल रहा है। मनाल ने झूठ बोला। सिकंदर अहमद ने खफगी से आहत को देखा और वो पाँव पटकता चला गया। दुनिया में इतने हम धमाके होते हैं, पता नहीं इस घर में कोई इनमें से क्यों नहीं मरता। उसे नहीं मालूम था कि अजरम को इसमें क्या अच्छा लगता है, लेकिन मनाल को यह मालूम था कि उसे अजरम अच्छा लगता है। सारे का सारा हर तरह से, हर अंदाज में। सिकंदर अहमद के साथ उसकी हल्की फुल्की बातचीत हो जाती थी या वो उसके कमरे में आ जाया करते या उसे अपने रूम में बुला लिया करते। तुम्हारी स्टडीज़ कैसे जा रही हैं मनाल? सब ठीक है, मैंने मुख्तसर जवाब देना ही पसंद करती थी। तुम्हारे फ्रेंड्स नहीं बने हैं, क्लास फेलो भी और यूनिवर्सिटी फेलो भी। गुड, इन्हें घर बुलाओ। ठीक है, कुछ चाहिए तो नहीं? नहीं, तुम पापा से पैसे ले लो, मुझे ज़रूरत है। इब्ने ढीठ सुबह सुबह से रोक कर खड़ा था, लेकिन मुझे ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। देखो, बात को बढ़ाओ नहीं, मुझे पापा से पैसे ले दो, मुझे टीम को फंड देना है, तुम्हें वो इनकार नहीं करेंगे। पर मैं झूठ क्यों बोलूं, वो भी तुम्हारे लिए? सुतेला ही सही, तुम्हारा भाई हूँ। और तुम कौन सी ऐसी सच्ची हो कि झूठ बोलने पर गिल्ट से मर जाओगी? सुतेले ही सही, तुम मेरे दुश्मन हो। मैं झूठ बोलकर उस दुश्मन का पेट क्यों भरूं? तुम अपनी सगी बहन के पास क्यों नहीं जाते? क्योंकि तुम दोनों सगी सुतेली बहनों ने मेरे बाप को लूट कर खा लिया है कि उसके पास मेरे लिए पैसे ही नहीं बचे। तो ठीक है, गरीब रहकर जिंदगी गुजारो, बड़ा लूट मार मचाओ, चोर डाकू बन जाओ। कहकर वो चली गई, लेकिन रात को वो खुद से सिकंदर अहमद के कमरे में गई, उनसे हाथ के लिए बात की। ये लड़का हम सबको दिवालिया कर देगा, हर एक से भीख मांगता रहता है। उन्होंने पैसे दे दिए, लेकिन ज़ेरे लब बरबरा कर भी दिए। मनाल हंस दी। अहमद के कमरे में जाकर उसने साइड टेबल पर पैसे रख दिए और ऊपर नोट लिखकर पेपर वेट रख दिया। मनाल की जान जलकर रह गई थी। क्या हुआ, तुम इतनी सहम क्यों गई हो? क्या गुम हो गया है तुम्हारा? तुम पापा से पैसे ले लो, मुझे जरूरत है। गरीब लोगों के लिए, अमीर लोगों की तरफ से। अगले दिन वो अजरम को यह बात बताए बगैर नहीं रह सकी। वह सारी दुनिया को दिवालिया कर देगा, लेकिन फिर भी और कहता फिरेगा। बड़े मज़ेदार पर्सनैलिटी है तुम्हारे भाई की, वो कोई डिश नहीं है। वाह, तुम बड़ा मान रही हो, मैं उसे कुछ भी कह सकती हूँ, लेकिन तुम नहीं। ओहो, अच्छा चलो, आज तुम्हें सेनेट से मिलवाता हूँ। मुझे घर जल्दी जाना है, असाइनमेंट भी काम करना है। उठ कर खड़ी हो गई, लेकिन घर नहीं जा सकी। अगर तुम घर गई तो पत्थर की हो जाओगी, समझी? समझ गई
تمہارا اپنا ڈاکٹر سے ملاقات کا وقت آ گیا، تمہارا مجھ سے ملاقات کا وقت ختم نہیں ہوا، اس لیے چلو میرے ساتھ۔ اس نے چلنا پڑا۔ یہ منال ہے، اجرم نے اس کا تعارف کروایا، اور منال یہ سینٹ ہے۔ منال اٹک اس کا نام دہرایا۔ یہ اجرم کا ڈانس انسٹرکٹر تھا۔ اس کے سر پر بال نہیں تھے، وہ گنجا تھا، لیکن سر پر کافی سانپ بچھو وغیرہ بنے ہوئے تھے۔ مشکل نام ہے۔ دوبارہ نام دہرا کر جیسے وہ تھک گیا تو تمہارے ساتھ طرح اجرم ہنسنے لگا۔ میوزک آن کر کے وہ اجرم ڈانس کرنے لگے۔ سارا وقت انہیں دیکھ دیکھ کر وہ ہنستی رہی، الٹے سیدھے ڈانس سٹیپ اور مشکل بھی۔ کسی ایک سٹیپ پر اس کی ہنسی کچھ زیادہ ہی بلند ہو گئی۔ سینٹ رک گیا۔ یہ ہمارا مذاق اڑا رہی ہے، خاص کر میرا، اور یہ برداشت نہیں کر سکتا میں۔ ڈانس روک کر اس نے سنجیدگی سے کہا، اس کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں نہیں، بالکل نہیں، ایسا نہیں ہے۔ شدت سے وہ سر کو نفی میں ہلانے لگی۔ ایک ہی لمحے میں اس کے سانس کی آمد و رفت ڈھیلی ہو گئی تھی۔ وہ دونوں ایک طرف کے دوسرے کی طرف دیکھ کر ہنسنے لگے۔ یہ تو بہت بھولی ہے، میرا اگلا مذاق تو اس کی جان لے لیتا۔ اور میں تمہارے اجرم نے اسے مکہ بنا کر ڈرایا۔ کھڑی ہو جاؤ، وہ اسے کہہ رہا تھا۔ وہ کھڑی ہو گئی۔ ایسے کرو، اس نے پیروں کو آگے پیچھے دوبارہ حرکت دی۔ میں نہیں کر سکتی۔ بدحواسی میں وہ ساری ہلاتی گئی۔ کام اور مشکل نہیں ہے ایسے، اس نے پھر کر کے دکھایا۔ بچے بھی کر لیتے ہیں کام اور، یہ ایک بار صرف۔ اس نے کوشش کرنے کے لیے لیکن اچھا نہیں کیا، لیکن وہ بہت خوش ہوا۔ ایک بار پھر کرو، وہ اصرار کرنے لگا۔ وہ نفی میں سار ہلانے لگی۔ ناچار اس نے پھر کوشش کی مگر لڑکھڑا گئی۔ اجرم نے بہر کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اب کرو، اب نہیں کروں گی، گرو گی۔ اجرم نے کے لیے معمولی بات تھی، لیکن جس کا ہاتھ اس نے پکڑا تھا اس کے لیے عام نہیں تھی۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گئی، سانس اور دھڑکن۔ کرو بھی، وہ کہہ رہا تھا۔ وہ سن رہی تھی۔ بس کر لو، پتھر کا بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ پتھر منال بھی جنبش ہوئی۔ اس نے ویسا ہی کیا جیسا سینٹ نے کیا تھا۔ اس بار تم نے بہت اچھا انداز میں کیا۔ وہ خوش تھا، لیکن وہ خاموش تھی۔ اسے چپ لگ گئی تھی۔ اگلے دن بھی وہ ایسی ہی رہی، اس کا ہاتھ پکڑ کر جیسے ہی اس دنیا میں آ گیا تھا۔ یہ لو، اس نے اس کے ہاتھ سامنے طے شدہ کاغذ کیا۔ یہ کیا ہے؟ پکڑے بغیر وہ پوچھ رہی تھی۔ تمہارا خط۔ میرا خط؟ لیکن کس کا خط؟ اور تمہیں کیسے ملا؟ دراصل وہ پوچھنا چاہتی تھی اس زمانے میں خط۔ ہاں، تمہارا خط مجھے کسی نے دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ خط تمہیں کب سے ڈھونڈ رہا ہے۔ اس نے کھولا۔ سفید کاغذ پر بہت بڑی مسکراہٹ بنی گئی تھی اور لکھا تھا، آپ مجھے کہاں بھول آئی ہیں، میں کب سے آپ کو ڈھونڈ رہی ہوں۔ آپ کی مسکراہٹ پڑھتے ہی وہ بے اختیار مسکرانے لگی۔ اپنی شکل بنائی ہے؟ اگر میری شکل دیکھ کر تمہیں ہنسی آتی ہے تو یہی سمجھ لو تم کہاں بھول آئی تھی مجھے۔ منہ بنا کر اس نے پوچھا۔ وہ اور زیادہ ہنسنے لگی۔ کل سے تمہیں دیکھ رہا ہوں، ایسے ہی گمسم۔ کیا بات ہے؟ لیکن صبح ہم ملے ہی نہیں۔ ہاں، نہیں ملے، لیکن تمہیں دیکھا ضرور تھا۔ بور ہو رہی ہو نا؟ کتنی بور لائف ہے تمہاری۔ کتنے بیچارے ہیں ہم، سارا دن پڑھتے ہیں، کام کرتے ہیں اور رات کو سو جاتے ہیں، اور ساتھ ساتھ بیچاری شکلیں بھی بنا رہے تھا۔ چلو تمہیں اینتھس دکھاؤں۔ اور اینتھس کی شان و شوکت حال کے لوگوں کے لیے بھی خیر کن تھی۔ گولائی میں ترتیب سے بنی سیڑھیاں، اوپر نیچے چلتے پھرتے لوگ۔ یہ منظر ایک بہت دلچسپ لگا۔ تم پہلی بار آئی ہو نا؟ تمہاری آنکھیں بتا رہی ہیں کہ تم یہاں پہلی بار آئی ہو۔ تمہاری آنکھیں جب حیران ہوتی ہیں مجھے بہت اچھی لگتی ہیں۔ یہ تب بھی حیران تھی جب میں نے تمہیں سے کافی منگوائی تھی، اس لیے مجھے حیران کرنا اچھا لگتا ہے۔ اجرم اس کے ساتھ ساتھ چلتا اسے کہہ رہا تھا۔ اوڈن تھیٹر اسے بہت روشن لگا، جیسے اینتھس لگتا تھا، جیسے اسے اب یہ دنیا لگنے لگی تھی۔ پھر ہر چیز اچھی لگنے لگی، خوبصورت، کھلی کھلی ہر بہار۔ وہ صوفیہ آنٹی کے ساتھ احد کا میچ دیکھنے گئی تو وہ لاؤنج میں پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ زیادہ ہجوم نہیں تھا، زیادہ تر اسکول کے اسٹوڈنٹ تھے، والدین اور کچھ مقامی لوگ۔ وہ بھی کھڑی ہو کر ہاؤٹنگ کرتی رہی۔ احد کے گول کرنے پر اس نے بھی گراؤنڈ کو سر پر اٹھا لیا۔ احد کی ٹیم میچ جیت گئی تھی۔ صوفیہ آنٹی بہت خوش تھی احد کے لیے۔
आहत भी बहुत खुश था। मामा, मुझे आप अपने फ्रेंड्स को ट्रीट देनी होगी, आप समझ रही हैं ना? हाँ, आपसे उसने पहली फुर्सत में पहली बार सूफी आंटी से आकर ये की। यस माय सन, मैं कुछ ज्यादा ही समझ रही हूँ, तुम्हारी जीत पर हम पर बहुत भारी पड़ने वाली है। कैसी लगी मेरी परफॉर्मेंस? वो से पूछ रहा था। अच्छी लगी, बहुत अच्छी कहूँ, कहकर वो ग्राउंड में वापस भाग गया। उसे अपने एक क्लास फेलो ने अंकल के बेडरूम का काम मिला था। इन्हें ट्रेंड से हटकर कुछ क्रॉस कल्चर चाहिए था, इसलिए उसके क्लास फेलो ने उसे रेफर किया था। सब जानते थे वो जो भी करती है उसमें उसके अपने मुल्क के कल्चर की झलक नजर आती है। सिर्फ बेडरूम ही तो था, तो उससे ज्यादा मसला नहीं हुआ। तो उन्होंने उसे अच्छा मुआवजा दिया था। वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि उससे काम में इतने ज्यादा पैसे भी मिल सकते हैं, वो भी तालीम के दौरान ही। उसने अपनी क्लास फेलोज की निस्बत ज्यादा काम कर लिया था। उसे सिकंदर अहमद के एक साइट ऑफिस का काम भी मिला था, जिसे 3 की ग्रुप में मुकम्मल किया था। उसके पास पैसों की कमी आने के बाद से नहीं थी, लेकिन अब उसके अपने पैसे थे और काफी से ज्यादा। पाकिस्तान में बाकायदगी से पैसे भेजती रहती थी। मामू मामी उसे मना करते रहते थे, लेकिन वो बाज नहीं आती थी। मामू ने उसे बाप बनकर पाला था, उसकी कमाई पर उनका पहला हक था। वो अफसर को भी अलग से पैसे भेजती थी। वो नहीं चाहती थी कि जिन महरूमियों ने हमेशा उनके घरों में जगह बनाई रखी वो हमेशा वहां मौजूद रहे। अजरम अपने डिपार्टमेंट के साथ स्टडी टूर पर था, इसलिए उसकी यूनिवर्सिटी के दिन फीके फीके से थे। सेंट वो मॉल में जरूरी चीजें ले रही थी जब उसे वो नजर आया। हाय, उसकी आवाज में न कहा थी, तुम्हें क्या हुआ? उसे बहुत लागर और बीमार नजर आ रहा था। बीमार हो? बीमार था, अब ठीक हूँ। उसे मुस्कुराने की कोशिश की। क्या हुआ था? देखने में वो ऐसे अभी भी बीमार ही लग रहा था। बीमार था और बीमार ही हुआ था। वो हंसने लगा। वो मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूं? आम हालात में मेवा कभी उसने कहती, लेकिन उसे देखकर लग रहा था जैसे वो चल भी नहीं सकता। उसके हाथ में छोटा सा शॉपिंग बैग तो अच्छा, शायद अपने लिए खाने पीने के अशिया लेने आया था। जरूर। वो फौरन बैठ गया। तुम जॉब नहीं करते? नहीं, मुझे लगता है मैं एक बड़ा डांसर हूँ और मुझे जॉब नहीं करनी चाहिए। अजय, मैं जैसा कोई मिल जाए तो मेरा गुजारा हुआ जाता है। उसकी तरफ देखकर उसे उसे हमदर्दी हो रही थी। उसकी सेहत बुरी तरह से खराब थी, वो बहुत कमजोर नजर आ रहा था। मेरे साथ काम करोगे? हेल्पर जॉब नहीं है मुझे, कभी कभी कुछ काम मिलता है, ज्यादा से ज्यादा एक हफ्ते का काम होता है। तुम मेरे साथ मदद करवा दिया करना, ज्यादा काम नहीं होता। उसने ऑफर करवाई। सेंट अपना सर खुजाने लगा। कभी कभी ना, उसने पूछा। मना ले भी मुस्कुराते हुए हाँ में सर हिला दिया। और सिर्फ एक हफ्ते का ही काम होता है ना? एक हफ्ते से ज्यादा का हुआ तो तुम ना करना, छोड़ दिया करना। ठीक है, लेकिन मेरा मूड कभी भी बदल सकता है। ठीक है, कोई मसला नहीं है, ये तुम्हारा एडवांस है। आज से तुम मेरा जॉब पर हो। उसने पैसे निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाए, जो उसे पकड़ पकड़ लिए, और वह बड़ी देर तक उन्हें घूरता रहा। मुझे तुम्हारा अंदाज अच्छा लगा मदद करने का, तुम अच्छी लड़की हो, कहकर वो हाथ हिलाता गाड़ी से बाहर निकल गया। अजहर में ही तो वो उसकी तस्वीरें सामने फैलाए देख रही थी, जो उसने ओरियन में ली थी। वो अक्सर इन्हें निकाल कर देखती रहती थी। वो खुश होती तब भी, उदास होती तब भी। सुकून की ना समझ में आने वाली कैफियत थी जिसका उसे एहसास होता था। वो कैसे उसकी उदासी को कम करता था, उसका ख्याल रखता था, उसे की बातें सुनता, उसके मुस्कुराने के लिए कहता। उसका दिल भी उसकी तरह शानदार है। तस्वीरें देखते देखते उन्हें वहीं कांच पर छोड़कर वो अपने लिए कुछ खाने के लिए किचन में चले गए। वापस आई तो तस्वीरें डोरस के हाथ में थी। वो एक एक तस्वीर को देख रही थी। उसके आते ही उसने एकदा से आंखें घुमाई, जैसे उसका मजाक उड़ा रही हो। मुझे दो ये। तेजी से उसने अपना हाथ उसके हाथ के सिमट बढ़ाया। लगता है बहुत खास है ये। डोरस ने उससे तस्वीरें को उसके सामने लहराया। दो ये मुझे, ले लो, ये ले लो। एक सेकंड में उसने तस्वीरें फाड़ कर उसके सामने की। उसके हाथ न बढ़ाने पर वो हवा में उछाल दिया, कैट वॉक करती चली गई। उसकी बेहद प्यारी चीज के टुकड़े हो चुके थे। डॉलर से और तवक्का ही क्या की जा सकती थी। उसने एक कोताही की थी। एक एक करके उसने सब टुकड़े समेट लिए। उसे हकीकतन बहुत दुख हुआ था। वो उन तस्वीरों का नया प्रिंट निकलवा सकती थी, लेकिन उसकी दासी कम नहीं हुई।
جو چیز اس کے لیے خاص ہے وہ سب کے لیے نہیں ہو سکتی۔ کیسا رہا؟ تو وہ اجرم کے آتے ہی اس کی اداسی ختم ہو گئی۔ تو تعلیمی بات، اس نے ہاں سے منع کیا۔ پھر مجھے کتنا یاد کیا، ہمارے فون پر بات ہوتی جاتی تھی، فون ہوتا ہے، لائیو ہوتا ہے، بور ہوتی رہی ہوں میں میرے بغیر۔ ہرگز نہیں، میں میوزیم گئی، اینتھینا ٹیمپل گئی، اور تم نے ٹیمپل دیکھ لیا؟ اکیلے اسے ٹوک کر وہ قدر بلند آواز میں بولا۔ اکیلے نہیں، فرینڈز کے ساتھ گئی تھی۔ ویسے تم نے نہیں دیکھا ابھی تک، وہ سمجھی شاید اس نے دیکھا ہی نہیں۔ میں اس سال میں 50 بار دیکھتا ہوں۔ جب مجھے سٹریس ہوتا ہے میں وہاں جاتا ہوں، وہاں سٹریس دور کرنے نہیں اور لینے کے لیے۔ وہ چڑ گیا۔ تمہیں سال میں 50 بار سٹریس ہوتا ہے، تم گن کر سٹریس لیتے ہو؟ ہاں، گن کر۔ تمہیں چاہیے کتنا چاہیے؟ 100 یا 1000؟ تمہیں سٹریس کیوں ہوتا ہے؟ تمہارے پاس سٹریس ہونے کے لیے ایسا کیا ہے جو تم سٹریس لو؟ آخری بار مجھے تب ہوا تھا جب میں سٹیج پر پرفارم کرتے کرتے اپنے سٹیپس بھول گیا تھا۔ میری کافی انسلٹ کی گئی، ہوٹنگ بھی۔ لوگ ہوٹنگ کرتے ہیں، افسوس لوگوں نے نہیں، میرے اپنے گروپ کے لڑکوں نے۔ وہ مذاق کر رہے ہوں گے، خالص تذلیل کر رہے تھے۔ وہ اس نے لفظ خالص پر زور دیا۔ چلو تمہیں اپنے گروپ سے ملواؤں، اس نے لے کر وہ ان کے پاس آ گیا۔ وہ لوگ پریکٹس کر رہے تھے، اسے تو عجیب ہی میوزک لگا ان کا۔ کیسا لگا؟ ایک لڑکے نے معلوم نہیں کیا گایا۔ ان سب نے تو اسے داد دی لیکن اس کے سر پر سے گزر گیا۔ عجیب، اسے صاف کہا۔ سمجھ تو خیر آتی لیکن سننے میں بھی اچھا نہیں لگا۔ اجرم نے اس کی بات اس لڑکے کو بتا دی۔ یہ ٹیلین ہے جس نے ابھی گایا، اور یہ ہمارے گروپ کا سب سے بہترین سنگر ہے۔ یہ گانا جو اس نے ابھی گایا اٹالین شاعری ہے، جیسے اس نے اپنے انداز میں گایا، لیکن میں نے اسے بتا دیا کہ تمہیں یہ کیسا لگا۔ وہ اسے نظم کا مزید حشر نہ کرے۔ پھر دوسرے لڑکے نے گانا گایا لیکن صرف گٹار کے ساتھ۔ اس کی آواز اور گانا پہلے والے سے اچھا تھا۔ 2 لڑکیاں اور تھی، ان دونوں کی بہت اچھی آواز تھی۔ تم نہیں گاؤ گی؟ میں گاتا نہیں ہوں، میں ڈرمر ہوں۔ گا بھی سکتا ہوں لیکن لائیو نہیں۔ میں سمجھی تم بھی ان سب کی طرح گاتے ہو، اسے مذاق اڑایا۔ تم لفظوں کی زبان سمجھتی ہو، ہے نا؟ مطلب اسے بات سمجھ میں نہیں آئی۔ مطلب یہ کہ تمہیں سمجھ میں نہیں آتی کہ انہوں نے کیا گایا۔ لڑکیوں نے یونانی زبان میں گانے گائے، تم نے ان کے بول سنے، سمجھ نہیں آئے تو کہہ دیا کہ اچھا نہیں لگا۔ میوزک کی اپنی زبان ہوتی ہے، وہ زبان سمجھ میں آنی چاہیے۔ شاید ایسا ہی ہے۔ تم کچھ گاؤ، وہ سب کے سب تمہیں بتائیں گے کہ تمہارا گانا کیسا تھا۔ میں کبھی نہیں۔ اس کا سر دائیں دائیں بائیں ہلنے لگا۔ تم گا نہیں سکتی؟ تمہیں گانا نہیں آتا یا تمہیں یہاں نہیں گانا؟ گانا بھی نہیں آتا اور یہاں بھی نہیں گانا؟ صاف انکار۔ کیسی بچوں جیسی باتیں کر رہی ہو؟ کم آن، یہ کوئی مقابلہ نہیں ہے، یہاں دوسرے لوگ بھی نہیں ہیں، صرف ہم کچھ لوگ ہیں، اور یہ تمہارے ہوٹنگ بھی نہیں کریں گے۔ منال گائے گی؟ اس نے ہاتھ سے اشارہ کر کے سب کو متوجہ کیا۔ نہیں اجرم پلیز، مجھے نہیں گانا۔ گا دو پلیز۔ اس کا انداز اور اس کے یونانی لب و لہجے والے اردو۔ باری باری اس نے سب کی طرف دیکھا، وہ سب اس کے گانے کا انتظار کر رہے تھے۔ شرماؤ مت، گاؤ۔ ایک لڑکی نے اسے ہمت دلائی۔ اس نے کچھ دیر تک کھڑے کھڑے کچھ سوچا۔ اس نے پہلی لائن گا دی۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی مگر وہ سریلی تھی۔ یہ گانا اس نے 1000 بار سنا تھا۔ یہ گانا اس کے لیے ایسے ہی جانا پہچانا تھا جیسے اس کا اپنا نام۔ اسے خاموش کھڑے دیکھ کر وہ سمجھ گئے کہ اسے اتنا ہی گانا تھا۔ بس سب اصرار کرنے لگے۔ اب جب اس نے ایک لائن گا دی تھی وہ مکمل بھی گا سکتی تھی۔ گانا گاتے ہی وہ بے انتہا اداس ہو گئی۔
اس کی اداسی آواز میں محسوس کی جا سکتی تھی۔ اس نے ایسے ہی سنا تھا، ہمیشہ اداسی سے گاتے ہوئے ایک ہی لے کے ساتھ، اور اس نے ویسے ہی گا دیا۔ وہ گانا تھا جو اماں گایا کرتی تھی، وہ اکثر سے زیادہ ہی گنگنایا کرتی تھی۔ اگر ان کا موڈ اچھا ہوتا تو تب بھی، برا ہوتا تب بھی، وہ خوش ہوتی تب بھی، اداس ہوتا تب بھی۔ نہیں اچھا لگا تمہیں؟ میری آواز بھی اچھی نہیں ہے نا؟ سب کچھ نہ کچھ بول رہے تھے، ایک وہی خاموش تھا۔ گانا اور آواز دونوں اچھے تھے، لیکن اس کی دھن کے مجھے ڈسٹرب کر دیا۔ ڈسٹرب اس کی شکل کے سوال ہی سوال نظر آنے لگے۔ ہاں ڈسٹرب، تم اثر اداس ہو جاتی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ کیا تم اتنی ہی دکھی ہو جتنا یہ گانا۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں، اسے دنیا میں کون دکھی نہیں؟ سانس کے ساتھ غم جڑے ہیں۔ تم ڈسٹرب ہو گئے ہو، ہے نا؟ میں اب کم ڈسٹرب رہنے لگی ہوں تو بہتر ہو رہی ہوں۔ صوفیہ آنٹی کی آپ کی ہمت ہے، آپ اتنے بڑے لان کی دیکھ بھال اکیلے کرتی ہیں۔ وہ ان کی مدد کروا رہی تھی۔ کرواؤ، ڈرس اور سکندر احمد بھی دیتے تھے، لیکن وہ سب سے زیادہ کام انہیں کے اکیلے ہی کرنا پڑتا۔ میرا ایک ہی تو شوق ہے منار، شوق تھکاتے ہی نہیں۔ کام ختم کر کے دونوں چیئر پر آ کر بیٹھ گئی۔ سکندر احمد کا کاروباری کام سے ملک سے باہر گئے ہوئے تھے۔ آج کل وہ اسٹوڈنٹ فیشن ویک کی تیاری کر رہی تھی، یا کپڑوں سے لدی پھدی گھر آتی تھی، یا 10-12 لڑکے لڑکیوں کے گروپ سے۔ مجھے گھر سے زیادہ لان کی فکر رہتی ہے۔ کتنی بار تمہارے پاپا سے دوسرے ملکوں کے پودے لانے کے لیے کہا، مگر کمال کے ہیں سکندر بھی، ایک بار بھی کوئی پودا لا کر نہیں دیا، ہر بار بھول جاتے ہیں۔ یہ ایک لان دے کر میری ہر بات بھول گئے۔ مجھے اور کیا کیا چاہیے؟ وہ بے نام شکوہ کر رہی تھی۔ آپ کو اور کیا چاہیے؟ صوفیہ آنٹی، اسے حیرت تھی کہ انہیں اب بھی کچھ چاہیے۔ ہمیشہ ہمیں صرف چیزیں نہیں چاہیے ہوتی منال۔ شادی کے شروع میں میری شاید خواہش تھی کہ وہ مجھے پاکستان لے کر جائیں، لیکن وہ مجھے نہیں لے کر گئے، اور میں آج تک نہیں گئی۔ آپ جانا چاہتی ہیں؟ ہاں، میری خواہش تھی اور ہمیشہ رہی۔ میں چاہتی تھی کہ میرا بھی خاندان ہو، میرے سسرال والے ہوں، وہ یہاں رہیں یا میں ان کے پاس رہوں۔ دراصل میری شادی صرف میری ذمہ داری پر ہوئی تھی۔ میری فیملی نے سکندر احمد سے میری شادی ضرور کر دی تھی، لیکن وہ خوش نہیں تھے۔ پاکستان سے یہاں روزگار کے لیے آئے لڑکے سے وہ میری شادی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ میرے دادا اور میرے پاپا کاروبار بہت اچھا تھا، لیکن ایک عام سے لڑکے سے میری شادی انہیں منظور نہیں تھی۔ اپنے پاپا کی فیکٹری میں مینیجر تھی اور تمہارے پاپا ورکر۔ آپ نے ان کی مرضی کے خلاف شادی کی۔ اس نے خیال تھا کہ سکندر احمد کی شاندار پرسنالٹی کو دیکھ کر صوفیہ آنٹی کے خاندان والوں نے انہیں اپنے کاروبار کا لالچ دے کر ان سے شادی کروا دی ہوگی۔ مرضی کے خلاف نہیں، مگر مرضی سے بھی نہیں۔ میرا اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد تھی، اور میرا فیصلہ تسلیم کرنے پر وہ مجبور تھے، کیونکہ اب بہرحال مجھ سے زبردستی نہیں کر سکتے تھے۔ میرے پاپا اور بڑے بھائی ایک عرصے تک ناراض ہی رہے، لیکن تمہارے پاپا میں اتنی خوبیاں تھیں کہ وہ زیادہ عرصے تک ان سے خفا اور تعلق نہیں رہ سکے۔ یعنی پاپا نے کافی مشکلات جھیلی۔ ہاں، تمہارے پاپا بہت محنتی ہیں۔ ہم دونوں نے اپنے اس بزنس کو کامیاب بنانے کے لیے اتنا کام کیا کہ ہم ہفتوں مہینوں کی گنتی بھول گئے۔ ہم نئی شادی شدہ جوڑے سے زیادہ صرف ورکر لگنے لگے تھے۔ رات دن صرف کام کام کام۔ منال کے لیے یہ باتیں نہیں تھی، وہ حیران کن بھی۔ اسے تو لگتا تھا کہ صوفیہ آنٹی سے شادی کے سکندر احمد کو مالا مال کر دیا، کیونکہ وہ ایک بڑے اور امیر خاندان سے تھی۔ سکندر احمد نے یہ شادی ایک پرآسائش زندگی کے لیے اور ان کے خاندان کے ڈر سے کبھی پاکستان بھی نہیں گئے۔ تمہارے پاپا بہت اچھے ہیں منال۔ باتیں کرتے کرتے انہوں نے اس کا گال چھو کر نرمی اور محبت سے کہا۔ ان سے کوتاہی ضرور ہوئی ہے، لیکن وہ اچھی ہیں، اور سب سے بڑھ کر وہ تمہارے پاپا ہیں۔ اپنے بزنس میں وہ تو اتنے مصروف رہے کہ مجھے بھی بھول گئے۔ میں نے ہمیشہ اسے وقت نہ دینے کا شکوہ کیا۔ اسے سمجھا رہی تھی، کسی سے بھی ان کے لیے ناپسندیدگی ڈھکی چھپی نہیں تھی۔ انہوں نے منال کو بھی سب کچھ بتا دیا تھا، لیکن وہ وقت نہیں دیا تھا جو گزر چکا تھا۔
وہ جب انہیں دیکھتی تب اسے اماں کی آنکھیں یاد آتی جو کسی کا انتظار کرتے کرتے بند ہو چکی تھی، انتظار جو کبھی قرار میں نہ بدلا۔ کچھ باتیں اختیار سے باہر ہوتی ہیں، ان کے لیے ناپسندیدگی اتنا پختہ ہو چکی تھی کہ اسے لگتا تھا ساری زندگی گزر جائے گی۔ اس کی زندگی میں سکندر احمد اور ان کی فیملی آ چکی تھی، لیکن ان سب کی محبت نہیں۔ صفیہ آنٹی اس سے محبت کرتی تھی، ان کی محبت محسوس کی جا سکتی تھی۔ وہ اس کی چھوٹی چھوٹی ضروریات کا خیال رکھتی تھی۔ انہیں معلوم تھا کہ اسے کیا کھانا ہے اور کیسا کھانا ہے۔ انہوں نے جس شخص سے محبت کی، اس سے منسلک ہر شخص اور چیز سے محبت کر کے اپنی محبت ثابت کر دی۔ وہ ویسی نہیں بن پا رہی تھی۔ وہ ڈورا سے کسی بھی انسان سے زیادہ نفرت کرتی تھی، کیونکہ وہ پاپا کے قریب تھی۔ جو سکندر احمد کے دل کے قریب تھا، وہ اس کے دل سے اتنا ہی دور تھا۔ میری ٹیم کو سپورٹ کرو کی یعنی اسپانسر۔ وہ اپنی ٹیم کے لیے وہ ہر چھوٹے بڑے لمبے موٹے بڑے سے بات کرنے بیٹھ جاتا تھا۔ وہ ہر موسم میں ہر وقت اپنی ٹیم کے لیے فنڈ مانگتا رہتا تھا۔ کیسے جانتی تو وہ بھی تھی کہ کیسے، مگر اسے سننا چاہتی تھی۔ مورل سپورٹ سے مگر پیسوں کے ساتھ۔ تمہیں کیا لگتا ہے عاد، کیا میں پاپا سے ہم کسی خزانے میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ لگنا وگنا کیا؟ مجھے تو یقین ہے کہ تم اپنی پاکٹ میں کیا کیا کرتی ہو۔ ہوتی ہی کتنی ہے کہ کچھ کرو۔ ویسے ہم جو کچھ دیتے ہیں چیریٹی کر دیتے ہیں۔ اس نے یہ اطلاع بھی دی، اختلافات اپنی جگہ، چیریٹی کے لیے پیچھے نہیں رہنا چاہیے۔ چیریٹی تم کس ریسٹورانٹ میں بیٹھ کر کرتے ہو؟ فرینڈز کے پیٹ بھر کر۔ تم بھوکوں کو کھانا کھلانا کیا ہوتا ہے کمینہ پن؟ اپنے منہ سے آگ نکالنا بند کرو اور کام کی بات کرو۔ میری ٹیم کے باقاعدہ اسپانسر بن جاؤ۔ ویسے بھی اگلے سال تک تم ٹائمز کے ٹاپ 10 بااثر لوگوں کے فہرست میں آ جاؤ گی۔ اس سے پہلے کچھ نیک کام بھی کر دو۔ ٹھیک ہے، لیکن میں باقاعدہ نہیں، بے قاعدہ بنوں گی۔ پیسے ہوئے تو دوں گی، ورنہ نہیں۔ اگر مگر ورنہ شرنہ میں یہ سب نہیں جانتا۔ جو کہا ہے وہ کرو۔ زیادہ میں کلوپیٹرا بننے کی ضرورت نہیں۔ مجھے طیش مت دلاؤ کہ میں اس گھر سے کسی ایک آدھ کا خون کر دوں۔ کر دو، دیر کیوں کر رہے ہو؟ کاٹ لو اپنا گلا۔ رقص کے اتنے اقسام سے واقف نہیں تھے جتنے اقسام کے رقص وہ دیکھ چکی تھی۔ قریباً ہر ملک اور خطے کے لڑکے لڑکیاں، ہر عمر کے لوگوں کے گروپ نے پرفارم کیا تھا، کر رہے تھے۔ یہ اینتھنس میں ہونے والا ایک بڑا اسٹریٹ فیسٹیول تھا جس میں شاید سارا یونان ہی امڈ آیا تھا۔ سیاح مقامی لوگ سے زیادہ پرجوش تھے۔ وہ ہر ایونٹ، ہر پرفارمنس اور سٹال کے پاس کھڑے رہتے اور ایک ایک چیز کا بغور جائزہ لیتے۔ دن روشن اور نکھرا تھا۔ رش اتنا تھا کہ اجرم نے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ اس نے 2-3 بار کوشش کی ہاتھ چھڑوانے کی، مگر جیسے اسے ڈر تھا کہ وہ اتنے رش میں کھو جائے گی، اسے پرواہ نہیں کی اور اس نے ایک لڑکی کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے جو اس انداز کے عادی نہیں تھی۔ مجھے وہ دیکھنا ہے۔ اس نے دور سے نظر آنے والے ایک گروپ کی طرف اشارہ کیا۔ چھوڑو، بیکار سا لوک رقص ہے، پر مجھے دیکھنا ہے۔ اس نے ضد کی۔ اوکے، اسے لے کر وہ اس طرف آ گیا۔ رش میں جگہ بنا کر وہ دونوں ایک ساتھ کھڑے ہو گئے۔ دراز قد صورت لڑکیاں مقامی روایتی لباس میں مقامی لوک رقص کر رہی تھی، لڈی کے طرز کا ہلکا پھلکا لوک رقص۔ چلو بھی 2 منٹ بعد ہی اجرم نے اس کا ہاتھ بری طرح سے جھنجھوڑا۔ مجھے دیکھنے دو پلیز۔ وہ ویسے ہی مہوے سے کھڑی دیکھتی رہی۔ مجھے نہیں دیکھنا اتنا بور ڈانس، مجھے اپنے گروپ کی پرفارمنس بھی دیکھنی ہے۔ جاؤ پھر تم، اسے مذاقاً کہا تھا۔ اس کا ہاتھ جھٹک کر وہ سچ میں چلا گیا۔ اس کی چال سے لگ رہا تھا اسے اس پر غصہ ہے۔ گردن موڑ کر وہ اسے دیکھتی رہی۔ وہ واقعی میں چلا گیا۔ ایک دم اس کی ساری دلچسپی رقص میں ختم ہو گئی۔ رش میں سے نکل کر وہ بھی اس کی طرف چلنے لگی جس طرف اس نے اسے جاتے دیکھا تھا، لیکن اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ اسے ڈھونڈ نہیں سکے گی۔ رش بہت تھا اور راستہ بنا کر چلنا الگ مسئلہ تھا۔ چلتے چلتے اسے بہت سے لوگوں کی پرفارمنس اچھی لگی۔ کچھ گروپ میں کر رہے تھے، کچھ اکیلے میں۔